बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। दूसरे प्रोग्राम देखने वाले और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। गाइज़, बहुत ख़ास और इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जो मैं आपके पास लाया हूँ। और इम्पोर्टेंट वो न्यूज़ ये है, पहली न्यूज़ मैं आपको बताता चलूँ कि बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से बहुत ख़ास न्यूज़ है। और वो न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान से कुछ लोग बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन से मिलने के लिए गए थे और मिलकर वापस भी आए हैं। और वो कौन लोग थे और उन्होंने क्या बात की अल्ताफ़ हुसैन से, इस पे बात होगी। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा ख़ास न्यूज़ है, ख़ास तौर पे सिंध के शहरी इलाकों के लिए, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए इस पे बात होगी। और दूसरी न्यूज़ ये है कि बाबर गौरी का इंटरव्यू जो फैसल साहब ने किया है, उसका बड़ा चर्चा चल रहा है आजकल। तो पहले बात करते हैं बाबर गौरी के हवाले से, उसके बाद फिर बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन की बात करेंगे। बाबर गौरी बाबर गौरी का जो इंटरव्यू किया है फैसल साहब ने, एक न्यूज़ एंकर है फैसल साहब, उन्होंने इंटरव्यू किया है बाबर गौरी का, जो बहुत ज़्यादा आजकल फैला हुआ है, बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। फिर इसके अलावा बहुत ज़्यादा जो तहलका मचा रहा है वो ये है, जैसे कि बाबर गौरी ने अभी इस हालात में कहा है कि जो है हम ज़रूर पाकिस्तान आएंगे और कराची के लिए काम करेंगे और उर्दू बोलने वालों की खिदमत करेंगे और उस मुल्क की हिफाजत करेंगे, मुल्क के लिए काम करेंगे, ये कहना है बाबर गौरी का। लेकिन कुछ तजियाकारों ने फिर ये कहा है कि अगर ये बाबर गौरी को ये सारी बातें अभी याद आ रही हैं तो पहले बाबर गौरी साहब कहाँ थे, पहले ये बातें पहले क्यों नहीं हुई, तो ये सारी बातें पहले क्यों नहीं हुई, बाबर गौरी साहब ने ये कहा। इसके अलावा बाबर गौरी साहब ने ये कहा कि हमें पता है कि कौन कौन लोग जो हैं वो हमारी शिकायतें लेकर जाते हैं। आप इशारा समझ जाएं किन की तरफ इशारा कर रहे हैं बाबर गौरी साहब, कि उनकी जो शिकायतें हैं वो कौन लेकर जा रहा है, किस तरफ जा रहा है। माज़रत से बुरा नहीं मानना, क्योंकि यहाँ पर मैंने एक तोता पाला हुआ है यहाँ पर, तो उसकी आवाज़ है। मैं जब भी इस तरह जब मैं इंटरव्यू करता हूँ, आपको मालूम है कि व्लॉग जब मैं बनाता हूँ तो वो इसी तरह शोर करता है, कहता है कि ये आप व्लॉग क्यों कर रहे हो। सामने ये तोता है मेरा, माशाल्लाह बहुत प्यारा तोता है, दिखाऊंगा। तो ये बाबर गौरी के हिसाब से जो है के हवाले से ये बातें थी। तो बाबर गौरी ने ऐलान किया है कि वो बहुत जल्द पाकिस्तान आएंगे। पहले भी बाबर गौरी साहब यहाँ पर आए थे, लेकिन कुछ केसेस उनके पास केसेस हैं इनके ऊपर, तो सिंध हुकूमत ने इनको गिरफ़्तारी करने का अल्टीमेट भी दिया था, लेकिन ये है कि फिर वो दोबारा वापस चले गए थे। और बाबर गौरी साहब ने जो है क्लियरेंस भी की थी कि मेरे पर जो है कोई केस नहीं है, मैं बेकसूर हूँ, तरह तरह की जो बहुत सारी बातें की थी। बहरहाल वीडियो जो है इंटरव्यू जो है काफ़ी जो है वो वायरल हुआ है बाबर गौरी साहब का। तो हो सकता है भी आने वाले इलेक्शन में आ जाएं, और किसकी तरफ से आते हैं बाबर गौरी साहब। और ये इन्होंने बाकायदा ये भी ऐलान किया है कि मैं एक नहीं होगा, मेरे साथ बहुत सारे और अफराद होंगे। हो सकता है कि वो लंदन वालों से मुलाकात करके आएंगे या फिर पाकिस्तान में शामिल होंगे, अभी कुछ पता नहीं। खातिर ख्वाह के अलावा बारे में भी कुछ नहीं कह सकते। चलते हैं दूसरी खबर की जानिब। दूसरी खबर बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से है। गाइस, एक पाकिस्तान के बहुत मशहूर जो है एडिटर हैं, बहुत बड़े न्यूज़ एंकर हैं, सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं, उनका ये कहना है कि जो है पाकिस्तान से कुछ अफराद जो हैं, वो कुछ लोग बड़े बासर लोग हैं, वो लंदन गए हैं और अल्ताफ़ हुसैन से मुलाकात करके वापस आए थे। तो उन्होंने जब बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन से मुलाकात की तो मुलाकात में बात ये चली, उन्होंने उनसे पूछा अल्ताफ़ हुसैन से कि सबसे पहले ये बताएं, अगर आपकी हुकूमत आती है तो आप क्या इमाम पाकिस्तान से हाथ मिलाएंगे या फिर उनके साथ कुछ भी है उनके साथ चलेंगे। तो इस पर जवाब में उन्होंने ये कहा था कि सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं इनको जो है इस लायक ही नहीं समझता। यानी MKM-PK के बारे में, यानी कि जो हैदराबाद का ग्रुप है उनके बारे में कहा उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन ने कि जो है मैं इनको इस लायक ही नहीं समझता कि मैं इनको अपने साथ लेके चलूँ। और मेरा इनसे फिर उन्होंने दूसरा सवाल ये किया साफ़ी ने अल्ताफ़ हुसैन से कि क्या तुम्हारे अब भी इनसे राब्ते हैं। तो जवाब में उन्होंने कहा कि मेरे इनसे कोई भी राब्ते नहीं है, ना मैं राब्ता रखना चाहता हूँ। हाँ, अलबत्ता उन्होंने ये कहा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कि जो है मेरे राब्ते मेरे कुछ लोगों से हैं, कुछ कारकुनान से हैं, कुछ रहनुमाओं से हैं, कोई इक्का दुक्का लोगों से नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के बहुत सारे लोगों से मेरे राब्ते हैं। तो ये बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन ने ये कहा। इसके अलावा फिर जो है तीसरे सवाल में बानी इमाम अल्ताफ़ हुसैन ने ये कहा कि मेरे कुछ कारकुनान हैं जिनकी कफ़ालत मैं अभी भी करता हूँ, जिनकी कफ़ालत
ابھی بھی میں ان کی کفالت کرتا ہوں، اور وہ اسیر کارکنان ہیں، ان کی بہت قربانیاں ہیں۔ یہ بھی انہوں نے جو ہے خاطر خواہ جو ہے الطاف حسین صاحب کی یہ بات کہی تھی ان کو، صحافی کو۔ ایک اور بات ان سے یہ پوچھی گئی بانی ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب سے کہ آپ ہم یہ بتائیں، کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں ابھی مالی حساب سے بہت زیادہ پریشان ہوں، کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان نے جو ان کے اوپر جو مقدمہ کیا تھا، کیس کیا تھا، تو اس کی وجہ سے ان کا گھر بھی چھن گیا تھا اور پراپرٹی چھن گئی تھی، جس کی وجہ سے مالی طور پر انہوں نے کہا کہ میں کافی پریشان ہوں، لیکن سب سے بڑی مدد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ ابھی میری مدد کرتا ہے۔ یہ بھی انہوں نے الطاف حسین صاحب نے یہ بھی کہا تھا، اور ابھی وہ رہائش پذیر ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ گھر بار جو ہے وہ جو ہے میرا تو وہ تو ظاہر چھن گیا تھا جب مجھ پر کیس ہوا تھا۔ اور ایک اور پھر جو ہے بانی ایم کیو ایم الطاف حسین نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ہے انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ ان کے اوپر سے ان قریب جو ہے جتنی پابندیاں ہیں وہ ہٹ جائے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب مجھے میری تحریر اور تصویر کے اوپر سے پابندی ہٹ جائے گی، اور وہ دن دور نہیں ہے کہ میں دوبارہ سے لندن سے پاکستان تقریر کروں گا۔ یہ ساری باتیں بانی ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب نے کی، جو وہ صحافی بتا رہا ہے۔ اور ایک اور جو ہے وہ بات یہ بھی کہی تھی انہوں نے الطاف حسین صاحب نے کہ جو باتیں میں نے آج سے 25 سے 30 سال پہلے کہی تھی، وہی باتیں اب عمران خان صاحب دہرا رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو یہ ساری باتیں اب سمجھ میں آ گئی ہیں، جو باتیں میں نے آج سے 25 سے 30 سال پہلے کہی تھیں، تو وہ باتیں اب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں۔ یعنی کہ یہ ساری جو ہے جو میں نے پیشن گوئیاں کی تھی، باتیں کی تھیں، جس وقت الطاف حسین صاحب کا پاکستان میں تھے، اس وقت میں نے یہ بول دی تھی، تو وہی باتیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب نے اب کہی ہیں، تو یہ بھی انہوں نے کہا۔ ایک اور اس کالم نگار جو صحافی ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ جو لوگ ملاقات کرنے گئے تھے لندن میں الطاف حسین صاحب سے، ان کو الطاف حسین صاحب نے جو ہے وہ نہاری نہیں بلکہ پلاؤ بنا کر کھلایا تھا، پلاؤ بنا کر کھلایا۔ اس کے علاوہ پھر پلاؤ جو ہے وہ ٹفن میں باندھ کر دیا بھی، اور کہا کہ یہ پلاؤ آپ اپنے بچوں کو کھلانا، اور ان سے بلکہ یہ پوچھنا کہ پلاؤ کیسا ہے جو الطاف حسین صاحب نے بنایا۔ تو شاید گائز یہ ساری باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، جو پاکستان سے لوگ گئے ان سے ملنے کے لیے لندن میں، تو وہی ساری باتیں انہوں نے کی۔ تو یہ سارے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ساری جو پیشن گوئی جو ساری باتیں بتائی ہیں، یہ کون ہیں؟ یہ پاکستان کے بہت بڑے نیوز اینکر ہیں، نیوز کاسٹر ہیں، ہدایت کار ہیں، کالم نگار ہیں، جنگ گروپ کے صدر بھی رہ چکے ہیں، جن کا نام ہے فاروق ادن نام ہے، ایسا کچھ نام ہے، میں نام بھول گیا، لیکن فاروق نام ہے ان کا، بہت مشہور ہے، فاروق اجن ایسے کچھ نام ہے۔ تو انہوں نے یہ ساری باتیں جو ہے وہ جو ہے ساری بتائی ہیں الطاف حسین صاحب کے بارے میں۔ کوئی سنی سنائی بات نہیں، نہ میں آپ کو سنی سنائی کی بات کر رہا ہوں، نہ میں آپ کو فیک بات کر رہا ہوں، یہ سب ریئلٹی کے اوپر ہے جو میں نے آپ کو بتائی۔ تو یہ ایک سمجھو بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے، کراچی شہر کے لیے، اردو بولنے والوں کے لیے، کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، سکھا، ٹنڈوالا، یار، سجاول، سندھ کے جتنے بھی شہری علاقے ان کے لیے، اور جو پنجاب میں جو بہت سارے سپورٹر ہیں ان کے لیے بھی بڑی ایک بریکنگ نیوز ہے دیکھا جائے تو۔ گائز یہ بڑی اہم نیوز ہے جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے گائز۔ اور اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے اینکرز نے پہلے سے یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی ہوں، نیوز پہنچا دی ہو سکتا ہے کہ میں نے بعد میں پہنچائی ہو۔ تو بہرحال یہ ایک طرح سے جو ہے خاص طور پہ سندھ کے شہری عوام کے لیے ایک بہت بڑی خوشائن ہے اور لیٹسٹ نیوز ہے، بلکہ ہیڈنگ ہے سمجھو ایک طرح سے دیکھا جائے تو گائز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہیں بھولا کریں گائز۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنے میزبان عبدالستار کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔